अस्सलाम वालेकुम जी, आवाज़ आग प्रोग्राम के साथ एक बार फिर आतिफ शाहीन आपकी खिदमत में हाजिर है मुजफ्फराबाद से। और आज का एक और बेहतरीन प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। मेरे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर नहीं बल्कि पाकिस्तान का कहा जाए नौजवान चमकता सितारा। इन्होंने बहुत कम अरसे में जो है अपना एक नाम बनाया रैप सिंगिंग में। इनसे बात करेंगे। सबसे पहले इनको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। खुश आमदीद। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया सबसे पहले इनवाइट करने का। अच्छा, किंग हसन के नाम से आप सोशल मीडिया पे मशहूर हैं, उसके अलावा आप रैप भी कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर में रहते हुए। कैसे ये शौक पैदा हुआ रैप का आज़ाद कश्मीर में? आज़ाद कश्मीर में रहते हुए रैप का शौक कुछ ऐसे पैदा हुआ कि एक कज़न है मेरे, उन्होंने पहली बार मुझे अपने लैपटॉप पे 2011 की बात है कि रैप सुनाया कि ये एक जॉनरा है म्यूज़िक का। तो वहाँ से सुन के फिर उसको मैं फॉलो करता रहा। 9th-10th में आके जब मुझे पता थोड़ा बहुत साथ वाले कहने लगे कि तू सही मतलब रैप का फ्लो तेरा ठीक है और ये वाला सीन है, तो फिर मैं उसको खुद आहिस्ता आहिस्ता लिखना स्टार्ट कर दिया। स्टार्ट तो बेसिकली पोइट्री से किया था, आज़ाद नज़्में लिखता होता था। तो वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता फिर लिखते लिखते एक दफ़ा फर्स्ट ईयर में आके रिकॉर्ड किया पहला गाना, और फिर वहाँ से आगे फिर चलते ही रहे। बहुत खूब। और आप अब जो है पहाड़ी में भी आपने आके रैप किया। बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इसकी जो है जो म्यूज़िक को समझने वाले लोग हैं वो उनको पता है कि किस तरह पहाड़ी को इस एक लाइन में लाया जाता है। उस बारे में क्या कहेंगे, कैसे इसको हैंडल किया? पहाड़ी में रैप बेसिकली मेरा एक ख्वाब ये था कि मैं अगर थीसिस करूँ तो वो मैं करूँ कि पहाड़ी लैंग्वेज इन मॉडर्न डे म्यूज़िक। तो उसमें से एक मॉडर्न डे म्यूज़िक में एक जॉनरा मैंने रखा रैप। तो एक मेरा एक दोस्त है, लाहौर बैठे हुए थे हम लोग, मैं परफॉर्म करने गया हुआ था। तो वहाँ पर हम लोगों ने, उसने मुझे ये बात बोली कि यार आप पहाड़ी के अंदर एक बार स्टार्ट करके देखो, बर्फी नाम है उसका। उसने ये बात बोली कि आप पहाड़ी में एक बार देखो कि पहाड़ी का क्या सीन है, पहाड़ी में रैप हो सकता है नहीं हो सकता। वहाँ पे बैठे फ्री स्टाइल मैंने स्टार्ट किया, तो पहाड़ी में बड़े मजे का बैठा। तो वो उसने मुझे बेसिकली यही कहा कि मुजफ्फराबाद घुमा हमें रैप करके। तो वो मैंने पहला फ्री स्टाइल वो उसी पे मुजफ्फराबाद के ऊपर मैंने जगह जगह को आपका गया भी अच्छा खासा लोगों ने देखा, तो मिलियन में गया था वो। बस फिर वहीं से आगे फिर उसके बाद पहाड़ी में लिखा और वो पूरा फिर कंपोज वगैरह करके तो टीम के साथ बन गया। अच्छा, उसके अलावा आपने जो है कश्मीर पे जो रैप आपने गाए वो बड़े वायरल गए, क्या वजह आपने साथ साथ कश्मीर को भी टच किया? कश्मीर को एक यही बात है ना कि यार एक आप अगर चीज़ लिख रहे हो तो एक एज एन आर्टिस्ट में अपना तब तक हाथ बाउंड करूँगा, अपना हाथ तब तक लिखूंगा उस चीज़ को। एज एन आर्टिस्ट में तब तक वो काम करूँगा जब तक मैं इसमें सेटिस्फाई हूँ। तो मैं सेटिस्फाई तब हूँगा जब मैं हक की बात करूँगा, सच्ची बात करूँगा। जब मैं वो बात ना कर सका जो मेरे दिल को अच्छी नहीं लग रही, या फिर मैं वो नहीं कर पा रहा है, किसी वजह से नहीं कर पा रहा, तो वो मैं अपने आर्टिस्ट चाह के भी नहीं कर पा, तो वो मैं एज एन आर्टिस्ट उस चीज़ को छोड़ दूंगा। तो एज एन इमोशन को पोर्ट्रे करना जो मैंने अपने सराउंडिंग्स में देखा, अपने कश्मीर के हालात देखे, तो वो मैंने बस एक आहिस्ता आहिस्ता लिखना स्टार्ट किया, और वो फिर कश्मीर का उसके बाद कश्मीर ही चलता है। लोगों ने भी आपको बड़ा सपोर्ट किया, और बड़ी लोगों की एक मैं खुद जब सुनता हूँ बजाते खुद वो रैप एक फीलिंग्स आ जाती है इंसान के दिल में कि भाई मैं भी इस पे उठ के वो आज़ादी के नारे मारूं। कैसे वो आया कि इसमें हम ये बना जो है लाइन भी साथ शामिल करें, आज़ादी वाले नारे वाली? जोश और जज्बा, ये सब चीज़ें, ये सब जो हालात थे, इन सब को जोड़ के, इन सब को लिख के, तो बीच में हमारे स्लोगन्स, ऐसी जब कश्मीरी की बात लिख रहे हैं तो बीच में हमारे स्लोगन्स ना हो तो वो चीज़ मिसिंग रह जाती है। अच्छा, इसमें ये मुझे बताएं कि आप ये जो अपने रैप वगैरह लिखते हैं कि खुद लिखते हैं या फिर कोई आपके साथ शायर है? मोस्टली लोग होते हैं ना पीछे शायर बैठे होते हैं, आगे वो चार्ट बोलते हैं। हमारा रैप का यही होता है कि यार आपने लिखना खुद है, सब कुछ खुद करना है, रिकॉर्ड वगैरह भी, तो लिखना वगैरह सब कुछ शुरू से ही खुद ही, और कंपोज वगैरह भी शुरू से खुद ही। इसमें कोई आपका उस्ताद वगैरह या किसी से मुतासर हुए हो रैप में? क्योंकि बड़ी दुनिया इसमें भी शामिल है, तो किसी से अगर मुतासर हुए? स्टार्टिंग में मैं बोहेमिया को सुनता था। स्टार्टिंग में बोहेमिया के बाद मैंने डायरेक्ट स्विच किया वेस्ट साइड की तरफ। मैं वहाँ पे एमिनेम, मतलब वो सारे स्नूप डॉग, केंड्रिक लमार, इन सारे वेस्टर्न्स को सुनने लगा। तो थोड़ा मेरा झलक ये आती होगी कि मैं थोड़ा सा वेस्टर्न टच आता है बीच में, तो वो कह सकते हैं कि वो यही है। लेकिन एज एन रैप बीट पे ला के बिठाना, रिकॉर्ड करना, पहली बार यहाँ पर एक NCA ग्रेजुएटेड आर्टिस्ट हैं, अहमद सागर नाम है उनका, हमारे सागर सर के स्टूडियो में जाके उन्होंने मुझे बीट पे ला के और वो पूरा एक प्रॉपर बताया कि रिकॉर्डिंग कैसे स्टार्ट करते हैं। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने अपना सेटअप रिकॉर्डिंग का खोल लिया और अब खुद ही सब कुछ। अच्छा, मुझे ये बताएं, इसमें आप काफ़ी अर्सा हो गया इस फील्ड में, और बहुत कम अरसे में आगे से आके आप लोगों के दिलों में जगह बना दी। लोगों का रिस्पांस यहाँ पे आपको कैसा रहा? और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है ना कि लोग आप पे तनकीद करना शुरू कर देते हैं, नेगेटिविटी फैलाना शुरू कर देते हैं, तो उन लोगों को कैसे फेस करते हैं? ये 2 सवालों में शुरू में ये था कि रैप म्यूज़िक से लोग अवेयर नहीं थे कि ये क्या चीज़ है, रैप क्या है।
یہ کیسے کر رہے ہیں, یہ تو تیز تیز کیا پڑھ رہا ہے لگا ہوا. آہستہ آہستہ ان 5 سالوں میں یہ تھا کہ کرتے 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 لوگوں کو پتا چل گیا کہ یار یہ کچھ کر رہا ہے لگا ہوا, یہ کوئی میوزک کا ایک جانرا ہے. ابھی بھی کچھ لوگ ہیں جن کو نہیں سمجھ آتی, لیکن وہ یہی ہے کہ آہستہ آہستہ کرتے ہوئے چیز آپ اس کو لے کے جاتے ہو, آہستہ آہستہ وہ گرو کرتی ہے لوگوں کے اندر بھی. تو زیادہ تر الحمدللہ جو میری لوکل کمیونٹی تھی, جو میرے لوکل لوگ تھے, جو مظفر آباد کے لوگ تھے, کشمیر کے لوگ تھے, انہوں نے بہت زیادہ پیار دیا الحمدللہ, بہت زیادہ پیار دیا. ایز اے نیگیٹیوٹی اتنی زیادہ نہیں ملی, لیکن جو ملی وہ اوور شیڈو ہو گئی اس پیار کے نیچے. جو پیار آپ کو ملا اس میں وہ چھپ گئی, وہ چھپ گئی وہ پھر. اچھا مجھے یہ بتائیں ابھی تک آپ نے کہاں کہاں جو ہے پرفارم کیا, اور کون سے بڑے بڑے سنگر سے بھی آپ جو ہے مل چکے ہیں؟ میں نے پرفارم اگر اسٹارٹ کریں تو یونیورسٹی کے لیول سے اسٹارٹ کیا تھا. یونیورسٹی میں ایونٹس ہوتے تھے, وہاں سے اسٹارٹ کیا. پھر میں یونیورسٹی کے تھرو جا کے دوسری یونیورسٹیز میں پرفارم کرتا رہا ہوں. میں لاہور گیا ہوں, لاہور پرفارم کیا, اسلام آباد پرفارم کیا, فیصل آباد پرفارم کر کے آیا ہوں. میں انڈیویجولی کراچی گیا تھا, وہاں پہ ریپ بیٹلز ہوتی ہیں, کراچی کر کے آیا ہوں. لاہور میں ریپ بیٹلز ہوتی ہیں, وہاں پر ایک بار جیت کے بھی آیا ہوں, ایک بار رنر اپ آیا ہوں. فیصل آباد 2nd نمبر پہ تھا. میں یہاں پہ پی سی پہ ایک PLF ہوا تھا, تو وہاں پر میں نے سائر علی بگا کے لیے اوپن کیا تھا. اوپن کا یہ سین ہوتا ہے کہ جب کوئی بڑا آرٹسٹ آتا ہے تو اس سے پہلے آپ ایک اسٹارٹ اپ جو لوکل آرٹسٹ ہوتا ہے اپنی پروموشن کے لیے وہ کرتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اصل میں لوگوں کی سمجھ میں اینڈ پہ ہم بات کرتے ہیں لوگوں کی سمجھ میں نہ آئے گا, یہ جو ریپ اور سنگنگ کیا ڈفرینس ہے ان میں, کیا ان میں فرق کیا ہے ان میں؟ بیسیکلی اب ریپ جب ایجاد ہوا تھا نا, بیسیکلی ریپ کی ایجاد یہ تھی کہ وہ بلیک میوزک تھا. وہ کالو نے جو کہ ویسٹ سائڈ کے تھے, وہ اپنے بلیک موومنٹ جو تھی ان کی اپنے رائٹس کے لیے, اپنے رائٹس کے لیے, اپنے حقوق کے لیے, وہ ان کے بلیک پینتھرز ہوتے تھے, ان لوگوں نے ریپ سٹارٹ کیا تھا. یہ پاپ سے نکلا تھا, پاپ سے آگے وہ چلتے ہوئے ریپ بنا, پھر اس کے بعد وہ تیز تیز بولنا, وہ یہ سب ہوا. تو وہ ایک ریپ کا جانرا, جیسے میوزک کے ڈفرینٹ جانراز ہیں, پاپ ہے, راک ہے, اس طرح ریپ ہے, اس طرح لوک ہے, لوک سنگیت ہے, کنٹری میوزک ہے. تو یہ ان میں سے ایک جانرا ہے. آپ اس کو سنگنگ اس لیے اوائڈ کرتے ہیں کہنے سے کیونکہ اس میں وہ سر نہیں ہے. باقی اس میں ردم ہے, تال ہے, اس میں بیٹ ہے, اس میں میوزک ہے, وہ سب کچھ ہے, لیکن وہ سر نہیں ہے. آپ سر لگاتے ہیں, ریپرز بھی ہیں بیچ میں کچھ ایسے جو کہ پاپ ریپ کرتے ہیں, جو کہ تھوڑا دوسری طرح کا ریپ کرتے ہیں, جیسے تھوڑا میلوڈک ریپ ہو گیا وہ کرتے ہیں. لیکن جو ہارڈ کور ریپ ہے جو ہم لوگ زیادہ تر پریفر کرتے ہیں, لیریکل ریپ ہے, اس میں سر نہیں ہوتا. تو سنگنگ ایک الگ جانرا ہے, وہ سنگ کرتے ہیں. ریپ ایک الگ جانرا ہے جو ریپ کرتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ اس فیلڈ کو ایز اے پیشن جو ہے استعمال کر رہے ہیں, یہ پروفیشنل آپ اس کو جو ہے اس میں جا رہے ہیں؟ یار میں نے تو سچی بات بتاؤں تو ایز اے پیشن اسٹارٹ کیا تھا, اپنے دوستوں کو سنانا, سب کچھ سنانا, لیکن اللہ کا کرنا کچھ ایسا ہوا, لوگوں نے پیار بھی اتنا زیادہ دیا ہوا کہ وہ آہستہ آہستہ اب تھوڑی اس پروفیشن پہ چلتی جا رہی. لیکن میری ساتھ ساتھ ڈگری بھی کر رہا ہوں, اور ساتھ ساتھ میں کچھ اور اسکلز بھی کر رہا ہوں. میں NGO ایک کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہوں, اس میں بھی NGO ورک کر رہا ہوں لگا ہوا. تو پروفیشنلزم ساتھ ساتھ چل رہا ہے, لیکن یہ جو ہے صرف میرا ایک ایز اے پیشن ہے. اور اس سے یہ کہ صرف ایز این اپنے ایموشن پورٹرے کرنے کے لیے, یہ صرف اس کے لیے. آخر میں مزید آپ کچھ اپنے دیکھنے والوں کے لیے جو ہے کوئی پیغام دینا چاہیں اگر ہمارے چینل کی وساطت سے؟ یار دیکھنے والوں کے لیے تو یہی ہے کہ جب ہمارا علاقہ جو ہے بہت کنجسٹڈ ہے, ہمارے علاقے میں جو کلچرل ڈرا بیک ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے. ہم لوگ اپنے کلچر سے زیادہ تر لوگ تو یہ ہے کہ اب دوسرا کلچر اپنا گئے ہیں یا پھر وہ الگ سے ہو گئے ہیں. ان لوگوں کو اپنے کلچر کا نہیں پتہ, ان کو اپنے آرٹ کا نہیں پتہ. تو جتنا آرٹ ہم لوگ پروموٹ کر سکتے ہیں, جتنے آرٹسٹ کو سپورٹ کر سکتے ہیں, خواہ وہ پینٹنگ کر رہا ہے, وہ اسکیچنگ کر رہا ہے, وہ آپ کا لوک سنگیت کر رہا ہے, یا وہ ریپ کر رہا ہے, یا وہ کچھ بھی کر رہا ہے, تو اس کو آپ جتنا پروموٹ کر سکتے ہیں اس کی بنسبت کہ آپ باہر کے لوگوں کو جائیں, باہر کے لوگوں میں دیکھیں, ان کو آئیڈیلائز کریں, اپنے زیادہ لوگوں کو دیکھیں, اور آرٹ کے اوپر تھوڑا زیادہ فوکس کریں. کیونکہ آرٹ کا ہمارے پاس اتنا کچھ بھی نہیں ہے کہ ہم لوگ آرٹ پہ فوکس بالکل ہمارا کام ہے. جی بہت شکریہ آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ ایک حسن, بہت شکریہ جی حسن صاحب, آپ بہت شکریہ ٹائم دیا. تو ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, تب تک اللہ حافظ.